अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम ज़हीम एक नए वीलॉग के साथ। आज हम डिस्कस करेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान 10 वो कौन सी वजूहात थीं जिनकी बिना पे नाराज़गी का लेवल ये यहाँ तक आ गया कि तहरीक इंसाफ को क्रश करने का फैसला हुआ। पाकिस्तान की सियासत में सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप और इन ताल्लुकात में नशेब व फराज हमेशा ही टॉक ऑफ द टाउन रहे हैं, लेकिन इमरान रजीम शुरू होते ही सिविल मिलिट्री की इस लव एंड हेट स्टोरी में पहली बार कौम कंफ्यूज नजर आई, क्योंकि ये हकीकत किसी से ढकी छुपी नहीं कि इमरान रजीम को इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल थी। और ये कहना भी गलत ना होगा कि तहरीक इंसाफ के हमायतियों की असास भी इस्टेब्लिशमेंट से कहीं जुड़ती है। यानी ये लोग पाकिस्तान की रवायती सियासत के मुकाबले में उठ खड़े हुए थे, इस्टेब्लिशमेंट को ज्यादा सपोर्ट करते थे, बेहतर मानते थे और बेहतर जानते थे। इमरान खान 3 साल मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट के साथ बेहतरीन ताल्लुकात का दावा भी करते रहे और दिफा भी करते रहे। हालांकि उस वक्त आर्मी चीफ जनरल बाजवा की कभी वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तब्दीली पर इमरान खान ने बात ना मानी, तो कभी नैब के जरिए अपोजिशन कारकुनान की गिरफ्तारी पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता रहा, लेकिन ये कोई ऐसा फर्क ना था जिससे बात बिगड़ जाती, बल्कि वजीर आजम और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ में मुलाकातें होती रहीं। जो सबसे पहले ऑन रिकॉर्ड पॉइंट ऑफ कंटेंशन की बात चली वो क्या थी, उस पर जरा नजर डालते हैं। DGISI जनरल फैज हमीद के तबादले का नोटिफिकेशन जो 6 जून 2021 को सामने आया, ये अकेला नोटिफिकेशन ना था, बल्कि कुछ और सीनियर अफसरान के साथ रूटीन में तबादले हुए थे, जहां पे वजीर आजम इमरान खान जनरल बाजवा के बॉस बन गए और कहने लगे कि खुफिया एजेंसी के सरबराह का तकर्रुर तो मेरा इख्तियार है और मैं इंटरव्यू करके फैसला करूंगा कि किस जनरल को ISI का सरबराह लगाना है। और इस बात का बैकग्राउंड ये था कि उस वक्त जनरल फैज हमीद को तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल ने अपना हमायती जाहिर किया हुआ था, जबकि नवाज शरीफ उन्हें अपनी हुकूमत गिराने का जिम्मेदार मानते थे और अपने मुखालिफ जानते थे। बहरहाल इमरान खान डट गए, जिसे जनरल बाजवा ने शदीद माइंड किया और जनरल नदीम अंजुम का बतौर DGISI सरबराह तकर्रुर कर दिया। नोटिफिकेशन वापस ना लिया गया, मीडिया के टॉक शोज तक बात पहुंच गई, इन फासलों की दास्तान आम हो गई। यही वो नुक्ता था जहां इमरान खान को जनरल बाजवा की माजी की सपोर्ट को मद्देनजर रखकर ट्रेन पकड़ लेना चाहिए थी, लेकिन उन्होंने ये ट्रेन मिस कर दी। दूसरी बड़ी वजह तब सामने आई जब उनकी हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए पार्टियां इकट्ठी हो रही थीं, तो इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट को मदद के लिए पुकारा, लेकिन फौजी क़यादत अब इमरान खान को मजीद सपोर्ट करने को तैयार ना थी, तो उन्हें न्यूट्रल होने का जवाब मिला। तो खान साहब ने ताना दिया कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। इस बात को GHQ में माइंड किया गया। तीसरी बड़ी वजह अमर बिल मारूफ का बयानिया था, जिसमें जाहिर किया गया कि मुल्की इस्टेब्लिशमेंट मेरे यानी अच्छाई के साथ नहीं खड़ी। इस्टेब्लिशमेंट की अपने हक में मुदाखलत के लिए शहर शहर अमर बिल मारूफ जैसे जलसे किए गए। बात ना बनी तो एक जलसे में अमरीकी साजिश का साइफर लहरा दिया और इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ मीर सादिक और मीर जाफर का बयानिया बना दिया। आखिरकार इमरान खान हुकूमत गिरा दी गई। लेकिन यहाँ एक और कंट्रोवर्सी जन्म लेती है कि तहरीक अदम एतमाद हुई या उससे पहले असम्बलियां टूट गईं, जिसमें सदर मुमलिकत का दफ्तर भी इस्तेमाल हुआ। तहरीक अदम एतमाद से पहले असम्बली टूटी या ना टूटी, इसके लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अताब बंदयाल की अदालत लगी। उन्होंने फैसला किया कि वजीर आजम के असम्बली तोड़ने से पहले तहरीक अदम एतमाद आ चुकी थी, वो मजीद वजीर आजम नहीं रहे। लेकिन ये सारा जोर और रद्द-ए-अमल चौथी वजह बन चुका था। पांचवी वजह, जो इमरान खान पहले दबे अल्फाज में बात करते थे, अब वो खुलेआम फौज की कमान पर इल्जामात लगा रहे थे कि उनकी हुकूमत गिराने में इस्टेब्लिशमेंट का अमेरिका के कहने पर हाथ था। वो सारी जिम्मेदारी लोकल हैंडलर्स पर डाल रहे थे। यहाँ भी ट्रेन मिस हुई। इमरान बैक फुट पर जा सकते थे, लेकिन इनके जलसों में अवाम की तादाद ने इन्हें ऐसा करने ना दिया। छठी बड़ी वजह जो बनी वो थी कि रिकंसिलिएशन की बजाय सड़कों पर एजिटेशन का रास्ता इख्तियार किया गया। यहाँ एस्टेब्लिशमेंट चाहती थी कि इलेक्शन बाय पार्ट्स कराने की बजाय इकट्ठे यानी एक दिन कराए जाएं,
کیونکہ اکانومی شدید غیر مستحکم تھی، لیکن احتجاجی اور انقلابی سیاست کرنے والے عمران خان بھول گئے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اور سیاست مخالف دو مختلف چیزیں ہیں۔ 7ویں وجہ سے پہلے تک سیاسی خلیج کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی کھل کر سامنے آ رہی تھی۔ عمران خان نے گزشتہ برس 25 مئی کو اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کا عندیہ دیا تو حکومت نے بہت سختی سے انہیں نکلنے نہ دیا۔ عمران خان نے جلسوں میں بعض فوجی افسران کو مسٹر ایکس، مسٹر وائی اور مسٹر زیڈ کے نام سے پکارا، ڈی جی سی کو ٹارگٹ پر رکھ لیا۔ یہ بھول گئے کہ فوج 1، 2 یا 3 افسران کا نام نہیں، ان پر پورا چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ہے، یعنی کوئی اکیلا آفیسر ملک کے اتنے بڑے بڑے فیصلے نہیں کر سکتا۔ 8ویں بڑی وجہ جو بنی وہ یہ تھی کہ عمران خان پر وزیر آباد میں ایک قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور خان صاحب بغیر تحقیقات کے FIR کے الزامات میں وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور خفیہ ایجنسی کے ایک آفیسر کو نامزد کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ انہیں منع کیا گیا کہ یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے، لیکن انہوں نے ایک نہ مانی۔ 9ویں وجہ وہ بنی جب اسلام آباد پولیس توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو پکڑنے کے لیے لاہور آئے تو زمان پاک سے شدید مزاحمت کر کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو روکا گیا۔ پنجاب پولیس اور تحریک انصاف کے کارکنان کے درمیان 2-3 دن تک شدید پتھراؤ اور لاٹھی چارج، آنسو گیس چلتی رہی۔ اب عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے باقاعدہ پلان کی ضرورت تھی کہ جس میں خون خرابہ بھی نہ ہو اور عمران خان کو اسٹیٹ پاور بھی دکھائی جا سکتی ہو۔ تو 9 مئی کو وہ دن آ گیا جب عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا تو شدید رد عمل میں کارکنوں نے فوجی املاک پر دھاوا بول دیا، ریڈ لائن کراس کر دی۔ یہ ساری بات برداشت ہو جاتی، لیکن فوجی قیادت شہداء کے مجسموں کی توہین کو برداشت نہ کر سکی۔ اب بڑے فیصلے ہو چکے تھے، شاید تحریک انصاف جو ملک کی سب سے مقبول جماعت بن چکی تھی، اسے کرش کرنے کا فیصلہ بھی ہو چکا تھا۔ تب بھی خان صاحب نے نہیں سمجھا اور انہوں نے ایک جارحانہ پریس کانفرنس کی، اور وہ ان کی 10ویں غلطی تھی۔ DGISPR کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ جاری ہوتی ہے کہ عمران خان اداروں کے خلاف ایک اگریسو مہم جوئی کر رہے ہیں، لیکن عمران خان نے ان کے رد عمل میں رات گئے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں ISPR کو نشانے پر لیے رکھا اور معافی نہ دی۔ ناظرین، یہ تھی وہ 10 وجوہات جس نے ملک کے سب سے مقبول لیڈر کو ریاست کی نظر میں زیرو کر دیا تھا اور مشکل فیصلے لینے پڑ گئے تھے، اور آہستہ آہستہ پھر علیحدگیاں اور جبری علیحدگیوں کا سلسلہ شروع ہوا اور تحریک انصاف اپنے عروج سے زیرو تک پہنچ گئی۔ آج کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئے ویلاگ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے۔